अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है अहमद उस्मान और जनाब का नाम है तारिक महमूद साहब। हम बेसिकली अभी स्ट्रगलिंग यूट्यूबर्स हैं। मैं यूट्यूब पे व्लॉग्स और जो है पोइट्री की वीडियोस बनाता हूँ। तारिक साहब लाते हाजरा के ऊपर बहुत खूबसूरत वीडियोस बनाते हैं जो कि आप सब देखते भी इनके चैनल पे, और प्लस ये पोइट्री के ऊपर भी वीडियोस बनाते हैं। आज की स्पेसिफिक ये वीडियो बनाने का सिर्फ ये मकसद था कि जो YouTube है उसका पाकिस्तानी यूथ के ऊपर क्या किरदार होना चाहिए और क्या है, और किस तरह हम YouTube के थ्रू इस चीज़ में ग्रो कर सकते हैं, पाकिस्तान की इकॉनमी में एक अच्छा किरदार अदा कर सकते हैं, एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं। अच्छा, मैं आपसे ये कह दूं कि मैं ना चाहता हूं कि आप इस वीडियो को लाइक करें, ना चाहता हूं डिसलाइक करें। आप इस वीडियो को देखें। ये थोड़ी सी लेंथी वीडियो है, लंबी ज़रूर है, ये मैं मानता हूं। आप इतना टाइम और जगह पे देते हैं, आप इस वीडियो को एक दफ़ा देख के देखें। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दें, ना अच्छी लगे तो डिसलाइक कर दें। वो आप पे है, बिल्कुल आप पे। आप उसका ये ना सोचें कि मैं आपको लाइक क्या कह रहा हूँ। नहीं, अच्छी लगे तो आप लाइक करें, नहीं अच्छी लगती तो आप डिसलाइक कर दें। लेकिन कमेंट में बताएं ज़रूर कि आपको क्यों पसंद नहीं आई, उसमें कौन सी वजूहात है। कमेंट ज़रूर करें कि आपको क्यों नहीं पसंद आई, और अच्छी लगी है तो फिर लाइक करें और फिर उसको बताएं कि क्यों आपको अच्छी लगी है। तो मैं कुछ सवालात करूँगा, तारिक साहब उसके हवाले से अपने जो है व्यूज़ शेयर करेंगे, फिर डिस्कशन को हम जो है कंटिन्यू करेंगे। तो लेट्स सी हाउ इट गोज़। सो तारिक साहब, क्या आपके हिसाब से होना चाहिए? अच्छा, पहले तो बताएं आप कैसे हैं, खैरियत से? अल्लाह का शुक्र है। आपसे आपका चैनल बड़ा अच्छा जा रहा है और आपकी वीडियोस माशा बड़ी अच्छी होती हैं। जी बस बहुत आपकी आवाज़ अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी है। थैंक यू। तो मैं असल में गाहे बगाहे सोचता रहता हूँ ये चीज़ कि हम एक यंग जनरेशन जो है हमारी, वो ज़्यादा यही सोचती रहती है कि हम यार कैसे मुल्क से बाहर जाएँ, अच्छी नौकरी कैसे ले लें। 12 क्लास में पढ़ गए, 14 में पढ़ के हम कैसे अच्छी नौकरी ले लें। मेरे ख्याल से आज के दौर में ये बड़ा मुश्किल है। तजारत को जो मेरे ख्याल से फ़रोग़ देना चाहिए, अपने कारोबार की तरफ आना चाहिए। और ज़रूरी नहीं मेरे ख्याल से कि आपका कारोबार जो है वो आप एक बड़े लेवल से शुरू करें। कुछ लोगों की ये सोच होती है कि आपके पास करोड़ों रुपया हो तो फिर आप कारोबार कर सकते हैं। बिल्कुल। मेरा मानना यह है कि आप आज के दौर में, जदीद टेक्नोलॉजी के दौर में, आप फ्री भी बिना पैसे लगाए आप अपना काम शुरू कर सकते हैं और उसमें आप ऊपर भी जा सकते हैं। हमारे सामने बहुत सारे लोग ऐसे हैं, यूट्यूबर भी हैं, टिकटॉकर भी हैं, और गूगल पैसे लोग जो मैप डालते हैं वो भी हैं, जो कि जिन्होंने कोई पैसे नहीं लगाया और आप ऊपर चले गए। बिल्कुल बिल्कुल। तो इसी हवाले से मेरा जो मेरे साथ के हम एज हैं या छोटे हैं, उनसे मैं समझता हूँ कि आज टेक्नोलॉजी के दौर में हमें यही करना चाहिए कि एज ए पाकिस्तानी, एज ए मुस्लिम, हमें एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए। बिना पैसे लगाए अगर से हम एक दूसरे की हेल्प कर दें तो हम इस सिलसिले में बहुत ऊपर जा सकते हैं। उसमें हेल्प में छोटी सी बात है कि आजकल तकरीबन पाकिस्तान के जो 90% लोग हैं वो मोबाइल का इस्तेमाल कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसी, बिल्कुल ऐसी। और मोबाइल भी वो जो एंड्रॉइड मोबाइल है। कुछ ऐसे लोग हैं जिनके पास दो मोबाइल है और नेट भी सारे इस्तेमाल कर रहे हैं। ऊपर से इंटरनेट के पैकेजेस आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं। आप बिल्कुल बिजा फरमा रहे हैं कि नेट के जो पैकेज है बहुत सस्ते हैं, लोग आराम से उनको अवेलेबल कर सकते हैं, अवेल कर सकते हैं, और बहुत ही कम लो प्राइस में। तो अगर आप एक दूसरे से हेल्प करना शुरू कर दें, मिसाल के तौर पर कि अगर आपके मोहल्ले में 100 लड़के हैं और वो 100 का 100 अपना यूट्यूब चैनल बना लें और वो दोनों 100 का 100 एक दूसरे को सब्सक्राइब कर दें और एक दूसरे की वीडियोस देखें, तो आप देखेंगे वो एक लड़के के 100 सब्सक्राइबर है और उसको एक वीडियो पे 100 व्यूज़ मिल रहे हैं। तो इसी तरह इसको अगर लार्ज स्केल पे ले जाएँ, पाकिस्तान लेवल पे ले जाएं, तो अगर इतने नौजवान हैं, अगर उनमें से आपके 50,000 या 1 लाख भी आपको लोग पसंद करते हैं और आप उनको सब्सक्राइब करें, आप वो आपको करें, तो मेरे ख्याल से इस तरह आप ग्रो कर सकते हैं। सिर्फ सब का सब ना करें जैसे लोग करते हैं, आप इसको वो टेक्स्ट मैसेज के थ्रू कर लें, व्हाट्सएप के थ्रू, और मुझे लगता है कि इस तरह आप पाकिस्तान की इकानमी को बहुत स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। क्योंकि आप पाकिस्तान में डॉलर आएंगे, यूट्यूब जो है वो डॉलर में आपको इनकम देता है, और पाकिस्तान में जब डॉलर आएगा तो आप आप समझें कि अगर आप पढ़े लिखे भी नहीं तो फिर भी आप पाकिस्तान की इकॉनमी में बहुत अहम किरदार अदा कर सकते हैं। प्लस मेरा जो मानना है, जो मेरी थिंकिंग कहती है कि मेरा जो है चैनल 2 साल से मैं स्ट्रगल कर रहा हूँ, अल्लाह ताला उसमें बरकत अता करेगा, आपको भी अता करेगा इंशाल्लाह। ठीक है, जब मेरा चैनल मोनेटाइज होगा, मेरी तो कोशिश होगी कि मैं अपने घर की आसाइशें जो हैं, जो ऐसी चीज़ें जिनको मैंने चाहा है, हमेशा विश की है कि मेरे पास हो, जैसे किसी की भी ख्वाहिश है उसके घर में एक बड़ी एलसीडी हो, फ्रिज हो, अच्छी उसकी आसाइश हो, उसके पास अच्छी बाइक हो, अच्छी गाड़ी हो, ठीक है, उसके पास घर हो। अब मेरे पास
जितना पैसा आएगा मैं चीज़ों की खरीदारी करूँगा, उसका फ़ायदा किसको है? उसका फायदा अगर लास्ट में देखें तो पाकिस्तान का, हमारी इकोनॉमी को फायदा। अब अगर यूट्यूब से थोड़ा सा हटके भी देखें कि एक जो है मजदूर की जो बेसिक तनख्वाह है वो है 17,000 18,000, कहीं पे 20,000 भी ले रहे हैं बिल्कुल ठीक है। 20,000 वाला या 17,000 वाला क्या अपने अखराजात को पूरा करेगा या वो आसाइशें अपनी अवेल करेगा? वो अपने बच्चों की फीसें अदा करेगा या एक एलसीडी के ऊपर बैठ के आराम से एसी की ठंडी हवा में कोई ड्रामा या फिल्म देखेगा? ठीक है, उसको तो यही लाले पड़े होते हैं कि वो किसी तरीके से अपने बच्चों की फीस अदा करे, दाल रोटी पूरी करे, और अगला जो दिन है वो खैर खैरियत का है, ठीक है, खैर आफियत का है। इसमें एक मैं इजाफा भी कर दूं आपकी बात के साथ साथ, आपने बड़ा अच्छा बताया। वो बेचारा ये भी सारा दिन ये भी सोचता रहता है कि अल्लाह मियां मैं कहीं बीमार ना हो जाऊं, बीमार हो गया तो मैं खर्चा कैसे उसके ऊपर एक दिन का कर्ज चढ़ जाएगा। अगर वो देखें एक दिन बीमार होगा, वो दिहाड़ी पे नहीं गया, तो उसके ऊपर वो 700-800 रुपये एक दिन का कर्ज आ गया, बेशक, और उसको वो कर्ज उतारने के लिए कम से कम 1 हफ्ता लगेगा। बिल्कुल। तो इसलिए वो बेचारा ये भी दुआ करता है कि अल्लाह मियां मुझे कहीं बीमार ना हो जाऊं। सुबह का थका रहता है, शाम को बिस्तर पे लेटता है, और फिर उसको काम पे जाना होता है। बिल्कुल, इसमें यही है कि उस जो सबसे लोएस्ट तबका है हमने उसको जो है एक छोटे से सोर्स के साथ अच्छा करना है। आपके सामने बहुत एक अच्छी मिसाल है मुबशर सदीक। आप उस बंदे की हिस्ट्री देख लें कि वो बंदा प्रॉपर, उसके पास आसाइशें नहीं थी कि एक गांव में रहता था, उसको किसी ने अल्लाह उसका भला करे कि उसने उसको अकल दी। आज माशाल्लाह उन तीनों चारों भाइयों की जो इनकम है वो 2 मिलियन से ज़्यादा, वो माशाल्लाह 20 लाख से ज़्यादा उनकी इनकम है तीनों की मिला के, ठीक है। तो किसी ने उनको अच्छे टाइम पे एक मशवरा दिया कि आप यूट्यूब चैनल स्टार्ट करें, ठीक है, अल्लाह ताला बरकत अता करेगा। स्टार्ट में मुबशर साहब के एक वो इंटरव्यू भी उर्दू पॉइंट के ऊपर, तो वो कहते हैं कि मेरे सिर्फ 1 या 2 व्यूज़ आते थे। आज माशाल्लाह उनकी जो टॉप, वो तो मिलियंस में टॉप जो वीडियोज़ हैं, ठीक है। ऐसे ही हमें यूट्यूब तो हम डिस्कस कर ही रहे हैं, इकोनॉमी में जब तक हमारा जो लोअर मिडिल क्लास तबका जो स्ट्रॉन्ग नहीं होगा, हमारी इकोनॉमी अच्छी नहीं हो सकती। ना ही वो अपनी जो है चादर से पाँव निकाल के ख़रीदारी करेगा, ना ही हमारी जो है परचेज बढ़ेगी, ना सप्लाई बढ़ेगी, ना डिमांड की जनरेशन होगी, और ना ही हमारी इकोनॉमी बूस्ट करेगी, ठीक है। अब यूट्यूब को देखें, जैसे कि तारिक साहब ने माशाल्लाह स्टार्ट ही बहुत अच्छा लिया है कि हमें जो है अपनी यूथ को चाहिए, देखें इतनी कैटेगरीज हैं, आप व्लॉगिंग से लेके कुकिंग चैनल से लेके अदब को ले सकते हैं, जिसमें आपका इंटरेस्ट है। देखिए जिसमें आपका शौक है वो चीज़ यूट्यूब पे ले। आप नात अच्छी पढ़ते हैं, आप नात पढ़ें, आप गाना गाते हैं गाना गाएं, आप खाना अच्छा बनाते हैं खाना बनाएं, आप टीचर अच्छे आप लेक्चर दें। जिनके जो कुछ आप कर सकते हैं ना, आप बोल अच्छा सकते हैं, आप आगे लेक्चर दें। बिल्कुल, जो हमने ये आज जो है वीडियो स्टार्ट की है, और हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि हम वीक में एक दफ़ा लाजमी इकट्ठे बैठें, और जो प्लस हालात हाजरा के ऊपर भी हम वीडियोस बनाएं। बाकी आप सब इस वीडियो के रिस्पॉन्स से बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है, प्लस हम किन मौज़ूआत के ऊपर मज़ीद बात कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरा तारिक साहब आपसे ये सवाल है कि जो एक बच्चा है जिसने अभी नया नया फ़ोन लिया है, वो बजाय इस पर कि पबजी खेले, वो टिकटॉक के ऊपर टाइम ज़ाया करे, उसको पहला स्टेप क्या करना चाहिए? अगर वो यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना चाह रहा है तो आप हमारे व्यूअर्स को बताएं कि वो क्या करे। उसके पास फ़ोन है, उसके पास इंटरनेट है, फ्रॉम स्क्रैच आप बताएं कि वो कैसे यूट्यूब स्टार्ट कर सकता है। देखिए आपने पहले 2 चीज़ें जो मुश्किल 3 चीज़ें महंगी आपने बता दी। सबसे पहले मोबाइल महंगा इस दौर में लेना, 20-25 हज़ार का आप अच्छा एक मोबाइल लेते हैं। उसके बाद इंटरनेट आपने बता दिया, उसके बाद वो भी सहूलत है। उसके बाद पीछे सिर्फ उसके पास कोई और नहीं चाहिए, सिर्फ उसको ये चाहिए कि वो उसमें टैलेंट किस चीज़ का है। बिल्कुल, ठीक है, वो कर क्या सकता है, दिखाना क्या चाह रहा है वो। बिल्कुल, जिस चीज़ का उसमें टैलेंट है, वो समझता कि ये मुझ में है, उसका काम है कि वो दुनिया को दिखाए। बिल्कुल बिल्कुल। कभी भी आप जितने मर्जी आप बिजनेसमैन उठा के देख लें, ठीक है, जितने मर्जी, कोई भी कामयाब जो बिजनेसमैन है वो पहले स्टेप से ऊपर नहीं गया, आखिरी स्टेप पे नहीं गया, स्टेप बाय स्टेप। पहले दिन हो सकता है आपको सिर्फ 10 व्यूज़ पड़े, किसी व्यूज़ पे हो सकता है आपको कोई व्यूज़ ना है, कोई व्यूज़ ना है, बिल्कुल। लेकिन आप देखेंगे अगर आप मेहनत कर रहे हैं, और वही बात फिर मैं करूँगा कि अगर पाकिस्तानी कम्युनिटी आपको हेल्प कर रही है, जैसे आप इंडियंस को देख लें कि इंडियन एक दूसरे को इतना हेल्प करते हैं, आप उनकी देखें क्या क्या उनके कहाँ उनके माशाल्लाह आप देखें कि टी सीरीज जो है वर्ल्ड का सबसे बड़ा चैनल है, और बिलियंस में उनके व्यूज़ हैं। क्यों? क्योंकि वो सपोर्ट करते हैं अपने काम को, अपने लोगों को सपोर्ट करते हैं। हमारे पाकिस्तान में सिर्फ ये फुकदान है कि हम एक दूसरे को सपोर्ट नहीं करते। अच्छा तारिक साहब, मेरा आपसे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और इसके ऊपर जो है हमें गौर करने की और इसके ऊपर काम करने की बहुत अशद ज़रूरत है। वो ये सवाल है
کہ جیسے انڈینز ایک دوسرے کو اتنا سپورٹ کرتے ہیں, وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہیں اس اسپیسیفک یوٹیوب کی انڈسٹری میں, کسی اور ہم شعبے کو نہیں لیتے. تو اس حوالے سے آپ کا کیا ہے کہ کہاں پہ ہم مسٹیک کرتے ہیں, ہم ایک دوسرے کو کہاں پہ جو ہے نہیں سپورٹ کر رہے کہ ہم اتنی ابھر کے نہیں آ رہے؟ صرف پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری یا میوزک انڈسٹری صرف ہٹ پہ ہے, ٹھیک ہے, یا چند 5-6 ایسے یوٹیوبرز ہیں جو کہ بلاگرز ہیں, ٹھیک ہے, وہی ہٹ چل رہے ہیں, باقی کسی کو ہم سپورٹ نہیں کرتے. ایک رپورٹ کے مطابق 2020 کے آخر میں 10 لاکھ پاکستانی اسٹرگلر یوٹیوبرز نے اپلائی کیا ہے, 10 لاکھ سے بھی مور دین ملین, ٹھیک ہے, تو وہ ابھی تک کریک نہیں کر سکے یوٹیوب کو, ٹھیک ہے. اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اچھا, اس کے 2-3 وجوہات ہیں. جو سب سے پہلی وجہ میرے جو نظر میں آتی ہے وہ یہ کہ ہمارے اندر جیلسی فیکٹر بہت زیادہ ہے. یہ ایک حقیقت ہے, آپ اس کو تسلیم کریں یا نہ کریں, لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ ہم ایک دوسرے سے جیلس بہت زیادہ ہوتے ہیں, بے شک وہ دوستوں میں ہو یا عزیز و اقارب میں ہو. اگر ہم اس فیکٹر کو ختم کر دیں کہ ایک دوسرے جیلس ہونا چھوڑ دیں تو آپ دیکھیں کہ ہم کہاں پہ جاتے ہیں. ایز اے پاکستانی اور ایز اے مسلم جتنے بھی ہیں, اگر ہم ایک دوسرے سے سپورٹ کرنا شروع کر دیں تو دنیا ہمارا کچھ بگاڑ ہی نہیں سکتی. اگر آپ ایک سیاسی لحاظ سے بھی دیکھ لیں تو آپ پھر بھی دیکھیں کہ اگر مسلم ممالک سارے اکٹھے ہو جائے تو آج کشمیر اور فلسطین پہ ظلم نہ ہو. آپ اس کو سوشل میڈیا کے تھرو اتنا اٹھا سکتے ہیں. اور آپ کا جو کہنے کا مطلب ہے بیسیکلی یونٹی جو ہو جائے اس حوالے سے, وہی نا, جیلسی فیکٹر ختم اور آپ میں اتحاد ہو. اور آپ نے جیسے میں نے چھوٹی سی بات کی ہے کہ آپ دیکھیں جو کشمیر اور فلسطین پہ ظلم ہو رہا ہے, یہ ظلم ہو ہی نا. اگر آپ اتنے سارے مسلم اکٹھے ہو جائیں, سوشل میڈیا پہ اتنا ہٹ کریں تو آپ دیکھیں آپ کیا کرتے ہیں. آپ اتنا پیسہ ارن کر کے دے رہے ہوں گے یوٹیوب کو بھی کہ وہ بھی آپ کی ویڈیوز کو بین نہیں کر سکے گی, بے شک جو مرضی بین کروانا چاہے. ان کو پتا ہوگا کہ یہاں سے ریونیو بہت جنریٹ ہو رہا ہے, وہ کچھ نہیں کر سکیں. ایگزیکٹلی, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہی ایک وجہ میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ میں اتحاد ہو, آپ اگلے کا فائدہ سوچیں, آپ کا آٹومیٹک فائدہ ہو جائے گا, ٹھیک ہے. تو یہ اگر ہمارے اندر یہ چیز آ جائے کہ ہم دوسرے کو نقصان پہنچانا چھوڑ دیں تو دیکھیں ہم کہاں پہنچتے ہیں. کسی کی خوشی میں خوش ہوں بس, دیکھیں بھی. طارق صاحب, یہ ساری باتیں بالکل آپ کی بالکل ٹھیک ہیں اور اس سے کوئی مناہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. میری اپنے ویورز سے بھی یہی گزارش ہے, جو میں اپنے چینل پہ یہ ویڈیو اپلوڈ کروں گا, طارق صاحب اپنے کے اوپر اپلوڈ کریں گے, تو جو بھی آپ دیکھ رہے ہیں میری آپ سے صرف یہ گزارش ہے کہ آپس میں مل بانٹ کے کھانے سے ہی برکت ہے. ہم نے صرف یہ نہیں دیکھنا کہ یہ احمد ہے, یہ طارق ہے, اور یہ ہمارے رائیولز ہیں, یہ ہمارے شریک ہیں عام زبان میں, یا یہ ہمارا دوست ہے تو یہ ترقی کر لے گا تو کیا ہوگا. دیکھیں, ترقی کرے گا تو سارے مل کے ترقی کریں گے. کل کو آپ اپنا یوٹیوب چینل بناتے ہیں, جو کہ میری تو خواہش ہے, اور میں طارق صاحب اس چیز کو بہتر جانتے ہیں کہ ابھی تک میں 7 سے 8 لوگوں کو یہ مشورہ دے چکا ہوں, ان کے چینل سٹارٹ کروا چکا ہوں. ماشاءاللہ آج وہ اچھا کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ برکت ڈالے گا, مونیٹائز بھی ہو جائیں گے ان کے چینل. سب کی تھنکنگ اس طرح سے ہونی چاہیے کہ ایک دوسرے کو بیک اپ کریں, ایک دوسرے کو موٹیویٹ کریں, نہ کہ اس چیز میں کہ اس بندے کو اگر ہم نے ویوز دے دیے, اس کو ہم نے ٹائم دے دیا تو یہ تو ٹاپ چیز بن جائے گا یا کچھ ہو جائے گا. یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. یہی میں کہہ رہا ہوں, یہی جیلسی فیکٹر سے ختم ہو جائے نا آپ کے اندر سے, کہ جیلسی کو ختم کریں اور ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا شروع کر دیں. دیکھیں بھی, اگر آپ انسانوں کی ہیلپ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی ہیلپ کرے گا, اور وہ غیبی مدد ہوگی, اور آپ دیکھیں گے کہ آپ رات کو صبح آپ اٹھیں گے, آپ دیکھیں گے یار میری ویڈیو کہاں پہ پہنچی ہوئی. حقیقت, بالکل بالکل. اور یہ باتیں جتنے بھی بڑے یوٹیوبر آپ ان سے سن لیں, یہی چیزیں بالکل. یہ خاص طور جتنے بھی نئے یوٹیوبر ہیں جو چاہتے ہیں کہ ہم یوٹیوب چینل بنائیں, وہ اس سے مایوس نہ ہوں, بلکہ سیکھیں گے یار پہلا اسٹیپ ہمیں لینا ہے, پہلا اسٹیپ آپ لے کے دیکھیں اور پھر ایک دوسرے کی ہیلپ کریں, پھر آپ دیکھیں گے انشاءاللہ آپ کیسے آگے پہنچتے ہیں. پلس ایک سوال ہے, اس سے پہلے میں ایک بات کہوں گا. مجھے یہ بتانا ہے کہ میری ایک جو دوست ہیں, میری بہت ایک عزیز دوست ہیں, انہوں نے یوٹیوب چینل بنایا ہے. ماشاءاللہ وہ میرے سے اچھا کر رہی ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اور بھی ترقی دے, اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے برکت عطا کرے ان کے کام میں. وہ لوگ بہت دل برداشتہ ہو جاتے ہیں. آپ نے 50 ویڈیوز 40 ویڈیوز بنائی ہیں, اس کے بعد آپ جو ہے ایکسپیکٹ کریں کہ جو ہے راتوں رات آپ ہو جائیں ہٹ. امید اور موٹیویشن ہمیشہ رہنی چاہیے آپ کے پاس, امید ہمیشہ لگا کے رکھیں کہ جی میں نے کرنا ہے. 2 چیزیں, ایک کنسسٹنٹ ہو جائیں آپ کہ آپ نے ویڈیوز اپلوڈ کرتی رہنی, دوسرا آپ نے پیشنس رکھنا ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین رکھنا ہے. آپ کنسسٹنٹ ہو کے اپنی ویڈیوز بناتے رہیں اور اللہ تعالیٰ کی ذات پہ چھوڑ دیں. وہ بہتر جانتا ہے کہ اس نے آپ کو کب عطا کرنا ہے. ہو سکتا ہے کہ جو آج چاندنی دیکھ رہے ہیں, جو جن کے جلدی سے بوسٹ ہو رہے ہیں, سارا کچھ ہو رہا ہے, آپ کمپیریزن بھی اگر کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے وہ لانگ رن کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کچھ اور سوچا ہو. آپ کو آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ منزل عطا کرے گا, تو آپ
کی جو ہے ترقی اللہ تعالیٰ نے اور طریقے سے سوچی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, کنسسٹنٹ رہیں طارق صاحب. جی بالکل ٹھیک ہے, اور جو ہے حوصلہ مت ہاریں. وہ جو میری عزیز ان کے بارے میں بتا رہا تھا کہ وہ دل برداشتہ ہو گئی اور مجھ سے جو ہے کل بتا رہی کہ کوئی طریقہ مجھے بتائیں یا شاؤٹ آؤٹ بتائیں کس طریقے سے کہ شاؤٹ آؤٹ ملے, اور میں جو ہوں میرا کانٹینٹ اچھا ہے تو میں چاہتی ہوں کہ مجھے شاؤٹ آؤٹ دے دے. آپ نے کبھی بھی شاؤٹ آؤٹ کی طرف نہیں جانا. اگر آپ کی تھنکنگ ہے کہ آپ کو شاؤٹ آؤٹ مل جائے تو اس میں برائی کوئی نہیں ہے. ہر ایک کا اپنا ایک تھاٹ پروسیس ہے. وہ اگر چاہتا ہے کہ اس کو شاؤٹ آؤٹ کے تھرو ویوز آئیں, ٹھیک ہے, تو وہ کر سکتا ہے, میں منع نہیں کر رہا. طارق صاحب ایسی ہے جی بالکل, لیکن جو ایک اوریجنل ویوز آپ کے آ رہے ہیں, جو اوریجنل آپ کا فین بیس بن رہا ہے, اس کی جو ہے ٹکنے کی زیادہ چانسز ہیں. بالکل ایسے بجائے کہ شاؤٹ آؤٹ سے آپ کو آج ویوز مل رہے ہیں, ایک ہفتہ مل رہے ہیں, پتہ چلے ایک مہینے کے بعد جو آپ کے پہلے ویوز بھی تھے وہ بھی وہ لے کے چلے گئے. ٹھیک ہے, تو اپنے کام کے اوپر آہستہ آہستہ گرپ بناتے رہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں, اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت بہتر کرے گا. طارق صاحب مجھے ایک سوال کا جواب دیں, آپ کے حساب سے کون سے ایسے 5 ٹاپکس ہیں جن کے اوپر کوئی بھی ایک بچہ جو یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے, کوئی جوان, کوئی ہاؤس وائف ہے, کوئی بوڑھی خاتون ہے, کوئی بھی ایک جو بھی کوئی شخص ہے, وہ اگر ویڈیو بنانا چاہتا ہے, کوئی چینل بنانا چاہتا ہے, اس کو نہیں سمجھ آ رہی کہ اس کے اندر کیا ٹیلنٹ ہے, ٹھیک ہے, آپ تھوڑا سا ان کو ہیلپ کریں کہ کون سے ایسے 5 ٹاپکس ہیں جس کے اوپر وہ انیشلی کوئی بھی چینل کا ٹاپک بنا سکتا ہے. اچھا, اس میں جیسے میں نے پہلے بات کی تھی, اور آپ نے وہ سوال بھی کر دیا کہ سب سے پہلے ٹیلنٹ دیکھ لیں. اگر ان کو یہ سمجھ نہیں آتا کہ ان کے اندر کون سی ایسی خوبی ہے کہ وہ دنیا کو اپنی خوبی دکھا سکتے ہیں, ٹھیک ہے, تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ جو کام کریں گے تو آپ جلدی اوپر جا سکتے ہیں. فرض کریں آپ اگر اسپورٹس بڑی اچھی دیکھتے ہیں, آپ کو اس پہ تجزیہ اچھا, آپ اس کو گہری نظر سے دیکھتے ہیں, تو آپ کھیلوں پہ آ جائیں. کھیلوں کو لوگ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں. اگر آپ فٹ بال دیکھتے ہیں, فٹ بال کا انالیسس کریں. اور اگر آپ انگلش کو ٹچ کر سکتے ہیں, اگر آپ کی وکابلری اچھی ہے تو آپ انگلش میں اپنا انالیسس دیں, کیونکہ فٹ بال کو دنیا میں بہت زیادہ دیکھا اور اس کو سمجھا جاتا ہے. تو ایک تو آپ فٹ بال کی طرف آ سکتے ہیں اور فٹ بال پہ انالیسس دیں, ہر میچ کو آپ دیکھیں اور انالیسس دیں, دیکھیں آپ کیسے اوپر جاتے ہیں. یہ بہت زبردست آئیڈیا طارق صاحب کا کہ پہلا جو ہے ٹاپک ان کا ہے آؤٹ آف دا باکس ہے. یہ میں نے بھی نہیں سوچا تھا, یہ بہت اچھا ہے کہ اسپورٹس انالیسس آپ کر سکتے ہیں, اور اسپیسیفک اس میں انہوں نے فیلڈ ایک بتائی ہے فٹ بال, باقی اسپورٹس بھی آ سکتی ہیں. بالکل ایسے. تو اچھا دوسرا جو ہے وہ بتائیں. اچھا, دوسرا اگر پاکستان میں دیکھا ہے تو پولیٹیکل. دن میں کوئی آپ نیوز چینل میں دیکھ لیں گے, پاکستان نیوز چینل اس پہ ٹاپ پر ہے. کوئی دن ایسا نہیں گزرتا جس دن کو کوئی خبر نہ ملے. آپ کوئی نکال کے دیکھیں, کبھی کوئی ایسا دن نہیں آئے گا جس میں آپ کو ایسی خبر ملے جو آپ کو یار بڑی مسالے دار, ایسی روز ان کو خبر کوئی نہ کوئی مل جاتی ہے. اگر آپ سیاسی والے سے شعور رکھتے ہیں, آپ کو ایم این اے, ایم پی ایز اور ان سب کا پتہ ہے, تو یا وزارتوں کے بارے میں پتہ ہے, خبریں آپ سنتے ہیں, تو آپ انہی خبروں کو سن کے انہی پہ انالیسس دے سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی. تو پاکستان میں کیوں پولیٹکس بہت زیادہ دیکھی جاتی ہے, تو آپ پولیٹکس کو ٹچ کر سکتے ہیں, پولیٹکس پہ آ جائیں. دوسرا ایک میں تھوڑی مزے کی فنی بات یہ کروں گا کہ پاکستان میں جو سب سے بڑا بزنس ہے وہ پولیٹکس ہی ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو وائی ناٹ وی میک اے چینل آن دس, اور ہم بھی اس سے کچھ کمائیں. اچھا, اب میں اس میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں. اب آپ دیکھیں جتنے بھی بڑے اینکر ہیں ان سب نے اپنا چینل بنایا ہوا. بالکل, یہ 2018 سے آنورڈ سب بڑے جو ہے یوٹیوبرز ہیں, جو اینکرز ہیں, ان سب نے بنایا ہوا ہے. وہ چینل اپنے ٹی وی چینل سے 50,000 مہینہ لے رہے ہیں اور 20-30 لاکھ یوٹیوب سے بھی کما رہے ہیں. وہی باتیں ادھر بیٹھ کے کرتے ہیں اور وہی ادھر کر رہے ہوتے ہیں, اور ہم دونوں طرف سن رہے ہوتے ہیں, اور وہ 7-8 ملین کی جو ہے ان کی انکم جنریٹ ہو رہی ہے. بالکل ایسے ہی. اب یعنی کہ وہ ان کو صرف ان کے آپ میں یہ فن ہے کہ وہ بول سکتے ہیں. اچھا, بالکل, اور بولنے سے وہ پیسہ کما رہے ہیں, ان کے وہ اپنے آپ کو الفاظ بھی فری نہیں دے رہے, ان سے بھی وہ آپ سے پیسے کما رہے ہیں. بالکل طارق صاحب ایسے ہی. اچھا, تیسرا لڑکیوں کے لیے میرے خیال سے اگر کوئی لڑکی بنانا چاہتی ہے تو اس کے لیے 2-3 چیزیں, کہ ایک تو کوکنگ بہت زیادہ لڑکیوں میں دیکھی جاتی ہے. خاص طور پہ جو بھی نئی لڑکی ہے وہ جب اس نے کھانا بنانا شروع کر دو, پہلے یوٹیوب سے سیکھتی ہے. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو فائدہ کہ آپ وہ کھانا کھا بھی لیں گے اور آپ وہ کھانا بنا کے ویڈیو بیچ بھی لیں گے. بالکل, یہ بہت اس کا ڈبل فائدہ ہے. وہی نا کہ آپ کھانا بنا بھی لیا, آپ نے کھانا بھی کھا لیا, کیونکہ وہ بھی آپ کا ٹائم بھی ضائع نہیں کیا, کھانا تو آپ نے بنانا ہی ہے, تو کیوں نہ آپ ایک ساتھ کیمرہ لگا دیں. پلس آپ کی اسکل ڈے بائی ڈے بہتر ہوتی رہے گی, آپ کا کھانے کا ٹیسٹ بھی اچھا ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے, آپ کیمرہ لگا دیں, اپنا کھانا بناتے ہیں, ساتھ ساتھ ریسیپی بتاتے ہیں کہ آپ کیا کیا کر رہے ہیں اس میں. یہ کھانا تو ہمیں بنانا ہی ہے, ٹائم آپ کا لگنا ہی ہے, تو آپ کی ویڈیو بھی بن گئی, اور اسی ویڈیو کو آپ اپلوڈ کر دیں. دیکھیں وہ لڑکیوں کے لیے خاص طور پر. چوتھی چیز ہے ٹیکنیکل کام. بالکل, آپ ٹیکنیکل کوئی بھی چیز جو بندہ سمجھتا ہے یار میں ٹیکنیکل یہ ٹیبل بنا سکتا ہوں سستا اور آسان اور کم وقت میں,
ٹیکنیکل کچھ بھی اس میں جو ہے اپنی الیکٹریکل فیلڈ آ سکتی ہے, اپنی بلڈنگ مٹیریل فیلڈ آ سکتی ہے, ووڈ سے ریلیٹڈ چیزیں آ سکتی ہیں, سائیکل کو ٹھیک کرنا, موٹر سائیکل کو ٹھیک کرنا, یہاں تک کہ اگر آپ ڈرائیونگ اچھی کرتے ہیں, ڈرائیونگ سکھا سکتے تو آپ اس سے ڈرائیونگ کو سکھا لیں. ڈرائیونگ کو بالکل آپ دیکھیں کہ ڈرائیونگ آپ کرتے ہیں تو ہے ہی, ڈرائیونگ کرتے ہوئے آپ ساتھ ویڈیو بنا لیں, بتاتے ہیں یہ ایسے کرنا یہ ایسے کرنا. یہ کوئی بھی ٹیکنیکل کام ہے, کمپیوٹر کو تو کمپیوٹر آپ ٹھیک کر سکتے ہیں. اگر آپ ونڈو اپلوڈ کر سکتے ونڈو نہیں کر سکتے, آپ بتا دیں یہ ونڈو نہیں کیسے میں کرتا ہوں, کیسے کی جا سکتی ہے. بالکل ایسے. ٹھیک ہے, تو ٹیکنیکل کام آپ کریں تو اس میں بھی ایسے, اگر آپ موبائل ٹھیک کر سکتے ہیں, کوئی خراب ہوا موبائل تو آپ وہ بتا دینا کیسے ٹھیک کر رہا ہوں. اس میں بہت اسکوپ ہے. دوسرا آپ نے جو 2 ایسی فیلڈ اسپیسیفک بتائی ہیں, ایک تو اسپورٹس انالیسس, دوسرا آپ نے ٹیکنیکل. اس میں پاکستان میں جو ہے اتنی زیادہ مارکیٹ نہیں ہے. ابھی بھی اگر کوئی اسٹارٹ کرے گا تو اس کے پاس مارکیٹ ہے, وہ ان ٹاپکس کے اوپر جو ہے ویڈیوز بنائے اور اس کے ویوز آئیں گے انشاءاللہ. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, ایسے ہی ہے. مزید کوئی ایسا جو ٹاپک آپ سمجھتے ہیں کہ جو ہے ہٹ ہو سکتا ہے؟ میرے خیال سے 4 ٹاپک تو بہت اچھے ہیں. اس کے علاوہ 5ویں کہ جو آواز ہے میرے خیال سے وہ خدا کی صلاحیت ہے. بے شک. اب آپ اپنی آواز کے ذریعے بہت کچھ, اگر کوئی سمجھتا ہے کہ میری آواز بڑی اچھی ہے تو وہ نعت اچھی پڑھتا تو وہ نعتیں پیش کریں. بالکل. ایک تو ثواب کا ثواب ہے آپ کو, اور دوسرا یہ آپ دنیا کو ایک اچھی چیز دکھا رہے ہیں, نعت دکھا رہے ہیں. اور اس سے کوئی سمجھتا ہے کہ یار میں گانا بڑا اچھا گاتا ہوں, ٹھیک ہے, تو گانا جو ہے کوئی گانا گنانا کوئی گناہ نہیں ہے, کوئی جرم نہیں ہے. آپ اچھا گانا گا سکتے ہیں, ماں کے نام پہ بہت اچھے ہوں. بالکل ایسے بالکل پوئٹری, یعنی کہ پوئٹری ہے نا, اچھی پوئٹری آپ کچھ لوگ بول کے سناتے ہیں, جیسے احمد صاحب ہے. احمد صاحب دونوں طریقوں سے بول کے بھی آپ کو سناتے ہیں, اور ماشاء اللہ ان کی آواز بڑی اچھی ہے. آپ ان کے چینل پہ جا کے دیکھیے گا, یہ گاتے بھی ماشاء اللہ بہت اچھا ہے. تو اگر آپ گاتے ہیں, آپ کی آواز اچھی, تو آپ گانے کے تھرو بھی ارن کر سکتے ہیں. آپ دیکھیں پاکستان میں کچھ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جنہوں نے گانے کے تھرو گایا, اور جنہوں نے گایا اور وہ آگے اوور نائٹ ان کو سکسیس ملا ہے. بالکل ایسے ہی. ٹھیک ہے. اور بڑے بڑے میڈیا چینل جو ان کو اپنے رمضان کے موقع پہ یا عید شو میں یا ویسے ان کو بلاتے ہیں, اور اس کے پیسے وہ چارجز کر رہے ہوتے ہیں ان سے. بالکل. طارق صاحب بہت اچھا لگا ہے, اور اسپیشلی میری جو ہے نالج میں کافی اضافہ ہوا ہے. آپ نے اپنے ایکسپیرینس سے چیزیں شیئر کی. امید ہے کہ ہمارے جو ویورز ہیں ان کو بھی اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. تو میری صرف گزارش ہمارے ویورز سے یہی ہے, طارق صاحب کے ویورز سے بھی اور میرے ویورز سے بھی, کہ اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ بھی فائدہ حاصل ہوا ہے تو پلیز اس کو صرف اس حد تک مت رکھیے گا کہ اس ویڈیو تھی ہم نے دیکھ لی اینڈ دیٹس اٹ, ہم نے اس کو لائک یا ڈس لائک کیا یا کمنٹ کیا یا نہیں کیا. ویڈیو دیکھی اور سوائپ کر کے اگلی ویڈیو کھول لی. ویڈیو دیکھنے سے اچھا ہے وائی ناٹ وی میک دا ویڈیو. ہم جو وقت ضائع کرتے ہیں اپنے بستر پہ لیٹ کے اے سی کی ٹھنڈی ہوا میں یا کچھ بھی کرتے ہوئے, ہم صرف دیکھنے کے اوپر اپنا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں. ہم کیوں نہ اپنے اندر سے پوچھیں کہ ہمارا کیا ٹیلنٹ ہے اور ہم ویڈیو بنائیں تاکہ لوگ آپ کی ویڈیو دیکھیں. ہمیں اس ویڈیو بنانے میں ایسے تو کوئی لالچ نہیں تھا, لیکن ہمیں اس چیز کا احساس ہے کہ ہماری جو یوتھ ہے اس چیز سے فائدہ اٹھائے. اور یہ اس میں زیرو انویسٹمنٹ ہے. آپ کی انویسٹمنٹ کیا ہے, صرف آپ کا وقت ہے. ٹھیک ہے, وقت آپ نے لگانا ہے, اپنی محنت کرنی ہے, اور جو ہے زیرو انویسٹمنٹ کے ساتھ آپ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوئی تو آپ 1 ہفتے کے اندر ہٹ ہو سکتے ہیں. باقی کوشش انشاءاللہ ساری کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ برکت عطا کرنے والا ہے. تو میری صرف یہی گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو عام ویڈیو سمجھ کے اس کو سکپ مت کیجیے گا. اس میں اگر آپ کو کوئی ٹاپک اچھا لگا ہے, کوئی بات اچھی لگی ہے, تو اس کے اوپر عمل ضرور کیجیے گا. ٹھیک ہے. دوسری میری طرف سے ایک گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا, تاکہ اگر ہماری ویڈیو ویسے فار یو کے اوپر یا یوٹیوب سرچ چینل کے اوپر نہیں جا رہی تو آپ کے شیئر کرنے سے کسی بندے کا بھلا ہو جائے, اس کو اس میں سے کچھ اچھا مل جائے اور وہ جو ہے کوئی سٹیپ اٹھا لے. اللہ تعالیٰ جو اس کو عطا کرے گا وہ کبھی دعا دے گا کہ مجھے کسی بندے نے اچھا مشورہ دیا تھا, تو وہ دعا کا جو کریڈٹ ہے وہ آپ ہی کو ہے. تو بس یہی گزارش ہے, اور باقی جو ہے طارق صاحب آپ بتائیں. اچھا, آپ کی بات میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں. میں بھی آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ کوئی ہمارا پلان نہیں تھا ویڈیو بنانے کا. ہم جنرل ایک بات کر رہے تھے کہ یار پاکستان کیسے اوپر آ سکتا ہے, ہم باہر جانوں کے چکروں میں تو کیسے ہم اپنے نالج کو بڑھا سکتے ہیں, لوگوں کو بتائیں کہ یار ہم کیا کیا کر سکتے ہیں. تو ہم نے ایسے اچانک بیٹھے یہ ویڈیو بنا لی. اچھا, میں آپ سے یہ کہہ دوں کہ میں نہ چاہتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں, نہ چاہتا ہوں ڈس لائک کریں. آپ اس ویڈیو کو دیکھیں. یہ تھوڑی سی لینتھی ویڈیو ہے, لمبی ضرور ہے, یہ میں مانتا ہوں. آپ اتنا ٹائم اور جگہ پہ دیتے ہیں, آپ اس ویڈیو کو ایک دفعہ دیکھ کے دیکھیں. اگر آپ کو اچھی لگے تو لائک کر دیں, نہ اچھی لگے تو ڈس لائک کر دیں. وہ آپ پہ ہے, بالکل آپ پہ. آپ اس کا یہ نہ سوچیں کہ میں آپ کو لائک کیا کہہ رہا ہوں, نہیں.
अच्छी लगे तो आप लाइक करें, नहीं अच्छी लगती तो आप डिसलाइक कर दें, लेकिन कमेंट में बताएं जरूर कि आपको क्यों पसंद नहीं आई, उसमें कौन सी वजूहात है। कमेंट जरूर करें कि आपको क्यों नहीं पसंद आई, और अच्छी लगी है तो फिर लाइक करें और फिर उसको बताएं कि क्यों आपको अच्छी लगी है। और आखिरी बात में अहमद साहब ने जैसे फरमाया कि इसको शेयर करें, हाँ अच्छी नहीं लगी फिर भी शेयर करें ताकि और लोग उसे देखें और फिर वो बताएंगे, वो भी कमेंट करें और बताएंगे यार क्या चीज़ अच्छी लगी। दूसरा एक इसमें, सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ, बहुत माजरत है जी जी, कि आपको हो सकता है इस वीडियो में कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन जब आप शेयर उसको कर देंगे हो सकता है 10 में से 4 लोगों को ये चीज़ पसंद आ जाए तो उनका भला हो जाएगा। हमारे इस टोटल वीडियो का जो मोटिव है, जो दर्द रखते हैं इस हवाले से कि हमारी ये यूथ है ये एम्पावर्ड हो, ठीक है, ये हम जो है इस मुल्क में नौकरी पेशा अफराद को पैदा कर रहे हैं। वो कौम कभी भी तरक्की नहीं करती कि जो सिर्फ मजदूर और नौकर पैदा करती है। आप हमारे जो है इंस्टाग्राम फेसबुक लिंक्स हमारे अटैच हैं, हमारे मोबाइल नंबर अटैच हैं, किसी हवाले से आपने नया चैनल स्टार्ट किया है, आपको समझ नहीं आ रहा कि कैसे करना है, हम एनी टाइम हाजिर हैं आपके लिए। आप हमारे मोबाइल नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं, फेसबुक इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमसे जो है पर्सनली आप बात करें, पूछें कि कैसे करना है भाई, हमें बताएं, हम इंशाल्लाह आपकी पूरी हेल्प करेंगे। तारिक साहब भी करेंगे, मैं भी करूँगा पूरी नेक नीति के साथ। तो बाकी फाइनल वर्ड्स तारिक साहब करें ताकि वीडियो को हम क्लोज करें। फाइनल वर्ड तो यही है कि मेरा जो बेसिक मकसद है वो यही है कि लोग, अहमद साहब ने पहले बता दिया कि लोग हमने नौकर पैदा नहीं करने, हम चाहते हैं कि लोग जो अपना कारोबार करें और कारोबार शुरू से स्टार्ट करें। और मेरा मकसद ये कि हर बंदा जो अपना कारोबार करे, ठीक है। तो कारोबार की तरफ आने का जो मैंने यूट्यूब को आपको मशवरा दिया या अहमद साहब ने मशवरा दिया वो यही है कि इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं है, तो आप इसको शुरू करें और फिर से डिपेंडेंट ना हो जाए कि यार हमने यूट्यूब पे जब तक हमने इसी से अर्न करना है। अगर आप जॉब करें तो आप जॉब करें, इसको दिन में 2 घंटे दे दें, बेशक बिल्कुल, तो आप साल बाद 2 साल बाद देखिएगा, बिल्कुल ऐसे आप देखिएगा साल बाद 2 साल बाद आप खुद ही जॉब छोड़ देंगे, आपको यहाँ से ज़्यादा इनकम आना शुरू हो जाएगी। अल्लाह ताला हर एक के नसीब में करे और बस आपकी मेहनत का फल अदा करे। सिर्फ काविश ये है, गुजारिश ये है, काविश आपकी होगी, गुजारिश हमारी ये है कि आप स्क्रैच से स्टार्ट करें, वीडियोस को देखें ही मत, वीडियोस को बनाएं ताकि लोग आपकी वीडियोस को देखें। हम इस मार्केट को इतना ऊपर ले आए कि यूट्यूब की जो इंतजामिया है अमेरिका में बैठी है, ऑस्ट्रेलिया में, इंग्लैंड में, कहीं भी बैठी है, उनको पता हो कि पाकिस्तानी यूट्यूबर्स इतने स्ट्रॉन्ग हैं कि हमने इनका जो ओपिनियन है, अभी मैं फ़लस्तीन के हवाले से या किसी भी हवाले से कोई भी चीज़ बोलूँगा, हो सकता है ये मेरी वीडियो को वो डिसऑन कर दें, डिलीट कर दें, कुछ भी कर दें, कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि वो उनको पता है कि ये इतनी ज़्यादा इनकी जो इंडस्ट्री स्ट्रॉन्ग नहीं है। इनसे अगर हम इनको क्लोज कर भी दें, इनका मुंह बंद कर भी दें तो हमें इतना फ़र्क नहीं पड़ता। हमें इतना स्ट्रॉन्ग होना है कि उनको पता हो कि इनके ओपिनियन की कोई कदर है, इनकी ओपिनियन की कोई कीमत है। इस हवाले से वहाँ उस मोमेंट तक पहुँचने तक, उस मुकाम तक पहुँचने तक हमें बहुत मेहनत करनी है। उसके लिए आपको स्क्रैच से स्टार्ट करना पड़ेगा और बिना सोचे आप बस कोई भी चीज़ है उसके लिए आपने कुछ भी आपके जहन में आ रहा है, कुछ आपको सॉफ्टवेयर नहीं मिल रहा, आपको रिकॉर्डिंग के लिए कोई चीज़ नहीं मिल रही, आप हमें मैसेज करें, हम आपको सब तरीका बताएंगे कि वीडियो बनानी कैसे है और आइडियाज़ के ऊपर भी इंशाल्लाह बात होगी। ये सब बातें गुजारिशात आपसे थी, सब चीज़ों की फाइनल वर्ड्स तारिक साहब से करेंगे, फिर आपसे इजाज़त चाहेंगे। तारिक साहब क्लोज करें वीडियो को। अच्छा, अभी अहमद साहब ने कहा कि हम कश्मीर और फ़लस्तीन में बात नहीं करते क्योंकि वो हमारी वीडियो जो डिसऑन हो सकती है, लेकिन मैं अहमद साहब से गुजारिश करूँगा ये कि हम जो अपनी नेक्स्ट वीडियो हम फ़लस्तीन और कश्मीर पे ही करेंगे ज़रूर इंशाल्लाह। और डिसऑन होती है तो हो जाए, लेकिन हमें इत्तेहाद दिखाना है। अगर हम मिल के उस फ़लस्तीन और कश्मीर के बारे में आवाज़ उठाते हैं तो आप देखिएगा कि ये आवाज़ फिर दब नहीं सकेगी। अच्छा, आखिर पर यह कि मैंने पहले भी आपसे ये गुजारिश की है कि आप इस वीडियो को, लेंथी वीडियो लेकिन एक दफ़ा टाइम निकाल के 30 मिनट का टाइम निकालें, एक दफ़ा देखें, ज़रूर देखें कि हमने क्या बातें की है। अगर आपको हमारी बातें बकवास लगती हैं तो कोई बात नहीं, आप उसको डिसलाइक कर दें। अगर आप उसमें लगता है कि यार ये 30 मिनट में कोई 3 मिनट भी ऐसे थे कि हमारी बातें अच्छी थी, तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें या डिसलाइक कर दें, वो आपकी मर्ज़ी। आप इसको शेयर ज़रूर करें, बिल्कुल, और ताकि और लोग इसे देखें और फिर वो कमेंट करें, और आप कमेंट भी ज़रूर करें साथ। और एक और बात, आप हमारे दोनों के चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आई तो सब्सक्राइब कर दें, नेक्स्ट वीडियो फिर हमारी आपके पास पहुंच जाएगी। आप फिर कमेंट कर दें कि हमें आपकी वीडियो बकवास लगी, कोई बात नहीं, हम उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। लेकिन
अगर आप साथ लिखें कि वीडियो अच्छी नहीं लगी तो बताएं ज़रूर कि यार इसमें क्या मसला था, बिल्कुल, कहाँ पे हमने अच्छा नहीं बोला, कहाँ हमारा फॉल्ट है, कहाँ हमारे इल्म में कमी है, तो वो आप इजाफा कर दें। तो हमारी कोशिश होगी उससे अगली वीडियो में आपका नाम भी लें कि यार फलां बंदे ने हमें ये एडवाइस दी थी, उसका ये मशवरा था, तो आपका नाम लेके बताएंगे कि उस बंदे की वजह से हम इम्प्रूवमेंट हमारी हुई है और आज हम अपने अल्फाज को दुरुस्त कर रहे हैं। और अगर कहीं हमारी गलती गुस्ताखी होगी किसी से तो हम उससे माजरत भी कर लेंगे, यार उस बंदे ने हमारी, उससे हम कहेंगे यार आपका जज़ाकल्लाह कि आपने हमारी हेल्प की है, आपने हमारे सुधरने का समझे एक मौका दिया है। तो ये आपसे गुजारिश है कि आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अब उम्मीद है इंशाल्लाह हम आपसे जल्द ही एक अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे और वो वीडियो इससे बहुत ही बेहतर वीडियो होगी हर लिहाज से इंशाल्लाह। आप सब अपना ख्याल रखें, अपने इर्द गिर्द जो है अपने लोगों का लाजमी ख्याल किया करें और एहसास जो है ना, बेसिकली एहसास ही की ज़रूरत है। अपने लोगों का एहसास करें, अपने वालिदैन की इज़्ज़त करें और जो है अपना ख्याल रखें। आजकल जो हालात हैं स्टिल ख्याल रखने की भी ज़रूरत है। अल्लाह ताला हम सब पे अपना फजल अता करे। आमीन। तो आप सबसे गुजारिश और इजाज़त है कि इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और मज़ीद बेहतर जो है कंटेंट के साथ, मज़ीद बेहतर अदायगी के साथ आपके साथ दोबारा हम जो है मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल। अच्छा, अब अपना ख्याल रखें तब तक के लिए। और ये दोनों चैनल हमारे नहीं, आपके चैनल है, बेशक, ठीक है। बिल्कुल। आप इन चैनल को देखें और अपने राय का इजहार जरूर करें। मुझे अच्छा लगेगा अगर आप राय का इजहार करते हैं, चाहे वो अच्छी या बुरी है, वो आप अपनी राय का इजहार करें। और आखिर में फिर ये कि दोनों चैनल